बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो नंबर 61 में मैंने जो बयान किया वो अपने नबी की ज़िंदगी के बारे में, ख़ासकर शादी के बारे में और आपके बच्चों के बारे में हमने बयान किया कि मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के 7 बच्चे थे और उनमें हज़रत क़ासिम, हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत इब्राहीम, ये 3 बेटे थे। 4 बेटियां थी, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुक़ैया, हज़रत उम्मे कुलसुम और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुन्ना। ये सब आपकी बेटियां थी। मैंने इसको पिछली वीडियो में बयान किया और आपकी शादी के बारे में मैंने बयान किया, जो हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज है और बहुत बड़ा हमारे लिए ये मसला है, ख़ासकर हमारे इंडिया में, कि हम जात पात देखते हैं और हम कहते हैं कि हम सिद्दीकी हैं, फ़ारूक़ी हैं, उस्मानी हैं, और कोई नीचे है उस अंसारी है, मंसूरी है और फ़लाँ है। तो कहते हैं हम इंडिया के हमारे लोग, जो एक जहन बना हुआ है कि हम बड़ी जात के हैं, वो छोटी जात के हैं। इसकी वजह से वो होता ही है कि वो शादी नहीं करते, इस जात का दूसरे जात में शादी नहीं करता और कहता है कि हम बड़ी जात के हैं और हम फलां हैं और हम फलां हैं। मगर शरीयत में इसका कोई कंसेप्ट नहीं है, इसका कोई तस्वुर नहीं है। ये हमारी और आपकी बनाई हुई चीज़ है। शरीयत ने जो मेयार रखा है वो तक़वा, परहेज़गारी, ईमानदारी। अगर इंसान मुसलमान है, तक़वा, परहेज़गारी उसके अंदर है, तो आप किसी से शादी कर सकते हैं। शरीयत में कोई जात पात का, ऊंच नीच का कोई तस्वुर नहीं है। ये हमने गैरों से लिया है। ये हमारा जो कंसेप्ट हमने बना रखा है, ये गैरों से हमने लिया है। उनके वहाँ ब्राह्मण है, शूद्र है, फलां है, वैश्य है, क्षत्रिय है। ये इसी अंदाज में मुसलमानों ने, जिनके अंदर जहालत भरी हुई है, ये चीज़ को अपने मन में बैठा के रखे हुए हैं, जिसकी वजह से एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से शादी नहीं करता। इसकी वजह से नहीं करता कि फला जात का है, ये फला जात का है। ये बिल्कुल गलत है। कुरान और हदीस में इसका कोई जो है जिक्र नहीं है। ये हमारे और आपकी बनाई हुई चीज़ है। हमने और आपने इसको बनाया है इंडिया में, बाकी दुनिया में कहीं नहीं है। मैं भी मिस्र में रहा 7 साल, वहाँ भी इसका कोई तस्वुर नहीं। दुनिया की किसी जगह कोई तस्वुर नहीं। हाँ, अगर कोई मुसलमान है, ईमान वाला है, तक़वा उसके अंदर, परहेज़गार है, तो आप शादी करें जिससे चाहें। आइए इस वीडियो में मैं थोड़ा बयान करूं मोजज़ा के बारे में। मोजज़ा जो होता है, अल्लाह ताला अपने अंबिया को अता फरमाता है और ये खारिक़ आदत चीज़ होती है, ताकि ये मोजज़ा तस्दीक करे कि ये अल्लाह के नबी हैं, क्योंकि आदतन ये चीज़ दूसरे लोगों से नहीं हो सकती जो अंबिया करते हैं। और मोजज़ा जो अल्लाह ताला ने अपने अंबिया किराम को दिया, वो हालात के पेश नज़र, जैसा तकाज़ा था, हालात के जैसे तकाज़े थे, जो ज़रूरत थी, उसी एतबार से अल्लाह ताला ने अपने अंबिया किराम को अलग अलग मोजज़े अता फरमाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये मोजज़ा दिया कि उनकी लाठी, असा, सांप बन के जो फ़िरऔन के जो जादूगर आए थे, उनके तमाम जादूगरों के जो सांप उन लोगों ने बना के आपके सामने फेंका था, वो लाठी तमाम सांपों को निकल जाती है। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो मुअज्ज़ा दिया था, वो ये कि मुर्दों को आप ज़िंदा कर देते थे अल्लाह के हुक्म से। कोढ़ी, अंधे, ये जितने भी फालिज शुदा लोग थे, जितनी बड़ी बड़ी बीमारियां जिनको हो जाती थी, अल्लाह के नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआओं से वो सही हो जाते। इसी तरह दूसरे अंबिया किराम को अल्लाह ताला ने मोजज़े अता फरमाए। हज़रत स्वालिह अलैहिस्सलाम ने इशारा किया पहाड़ की तरफ, तो ऊँटनी और ऊँटनी के बच्चा पहाड़ से निकल आया, जिसकी वजह से लोगों ने तस्लीम कर लिया कि अल्लाह के नबी हैं। इसी तरह हम देखें अपने नबी के मोजज़ात के बारे में कि मेरे नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बहुत मोजज़ा अता फरमाया, बहुत से। चाँद 2 टुकड़े हो गए। अल्लाह के नबी ने जब इशारा किया चाँद की तरफ और कुफार ने कहा कि अगर आप नबी हैं तो चाँद को 2 टुकड़े करें। आपने इशारा किया, अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह की इज़्न से, अल्लाह की मशीयत और उसकी कुदरत से चाँद 2 टुकड़ा हो जाता है। इसी तरह आपने चाँद को, सूरज को पलटाया। हज़रत अली नमाज असर नहीं पढ़े थे, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आपके जानू पर सर रख के लेटे थे
اور نماز کا وقت تقریباً ختم ہو رہا تھا، اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سورج کو پلٹایا اور حضرت علی نے نماز عصر ادا کی۔ اسی طریقے سے میرے نبی کو جو بہت بڑا معجزہ دیا گیا وہ ہے قرآن۔ قرآن سے بڑھ کر اس کائنات میں کوئی معجزہ نہیں ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سینکڑوں ہزاروں معجزات عطا کی اللہ تعالیٰ نے۔ معراج میں اللہ تعالیٰ نے بلایا، جنت و دوزخ کی آپ اللہ تعالیٰ نے سیر کرایا، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ نے دکھایا، سب چیز آپ نے اپنی آنکھوں سے اللہ کے نبی نے دیکھا۔ یہ سارے معجزات، مگر جو سب سے بڑا معجزہ میرے نبی کو اللہ تعالیٰ نے دیا تھا وہ تھا قرآن۔ قرآن جو قیامت تک باقی رہنے والی کتاب ہے، اور یہ باقی رہنے والا معجزہ ہے۔ عرب کے بڑے بڑے بلغاء، فصحاء، خطباء، شعراء اپنے عربی پہ ناز کرتے تھے، مگر جب قرآن نازل ہوا سب گونگے بہرے ہو گئے۔ تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے فصحاء عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ قرآن نے چیلنج کیا۔ لوگ کہتے تھے کہ ہم بھی قرآن کی طرح بنا لیں گے ایک آیت، یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے، ہم بھی بنا سکتے ہیں قرآن کی طرح آیت۔ تو قرآن نے چیلنج کیا، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اگر تم کہتے ہو کہ یہ قرآن اللہ کی جانب سے نہیں ہے تو ایک چھوٹی سی آیت بنا کے لاؤ۔ کوئی نہیں بنا سکا۔ 1400 سال سے آج تک اور قیامت تک کوئی قرآن کی طرح ایک آیت نہیں بنا سکتا، کیونکہ قرآن جو ہے اللہ کا کلام ہے اور نبی کے لیے سب سے بڑا معجزہ ہے، جو رشد و ہدایت کے لیے، لوگوں کی ہدایت کے لیے، لوگوں کی رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس معجزے کو ہمارے نبی کو عطا فرمایا۔ اور قیامت تک جو انسان قرآن سے قریب ہوتا رہے گا، قرآن کو پڑھتا رہے گا، وہ ہدایت پاتا رہے گا۔ تو سب سے بڑا معجزہ جو ہے وہ ہے قرآن۔ حضرت عمر جیسے لوگ جب قرآن کو سنتے ہیں تو ان کا دل پگھل جاتا ہے، اس کے بعد آپ ایمان لاتے ہیں۔ یہ قرآن کا معجزہ، جو بھی قرآن پاک کو سنتا قرآن کھو کے رہ جاتا۔ طفیل بن عمرو دوسی جو بہت بڑے انسان تھے، مسلمان نہیں تھے، کفار نے منع کیا تھا کہ قرآن نہ سننا، جب وہ قرآن سنتے ہیں وہ بھی قرآن کو دل دے بیٹھتے ہیں اور اسلام کو اپنے گلے کا ہار بناتے ہیں اور وہ اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں۔ تو قرآن کا معجزہ بہت بڑا ہے۔ قرآن سے انسان کی عزت ہے، قرآن سے انسان کی عظمت ہے، قرآن سے انسانوں کے لیے دونوں جہاں میں سرخروئی ہے۔ ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع بہ آخرین، اللہ تعالیٰ اس قرآن کی وجہ سے کتنے لوگوں کو بلند فرمایا، جنہوں نے قرآن کو چھوڑا اللہ نے ان کو ذلیل کر دیا۔ ویضع بہ آخرین، اس لیے قرآن جو سب سے بڑا معجزہ ہے، اللہ کی کتاب ہے، سچی کتاب ہے، اس کو پڑھیں، اپنے سینے سے لگائیں، اس پہ عمل کریں۔ قرآن ایک انقلاب لانے والی کتاب ہے۔ قرآن کو پڑھنا، سننا، دیکھنا سب عبادت ہے، مگر سب سے بڑا جو قرآن کا کمال یہ ہے کہ اس کے پیغام کو سمجھیں، پیغام کو سمجھنے کے بعد لوگوں کو ایک مالک کی طرف بلائیں، لوگوں کو سمجھائیں کہ اللہ ہمارا کیا کہتا ہے، قرآن کیا کہتا ہے، تب جا کے ہم اور آپ صحیح معنوں میں قرآن کے میسج کو دنیا تک پہنچا سکتے ہیں۔ جو قرآن اس امت کے لیے میرے نبی کو جو دیا گیا اور اس امت کو جو یہ کتاب دی گئی، بہت بڑے معجزے کے شکل میں دی گئی یہ کتاب، اس لیے قرآن پڑھیں۔ اگر عزت چاہتے ہیں، روزی چاہتے ہیں، برکت چاہتے ہیں، عظمت چاہتے ہیں، حکومت چاہتے ہیں، تو قرآن کو پڑھیں، قرآن کو سمجھیں، قرآن کی تلاوت کریں، اپنے بچوں کو پڑھائیں، انشاءاللہ عزت بھی ملے گی، عظمت بھی ملے گی، شان بھی ملے گی، شوکت بھی ملے گی اور حکومت بھی ملے گی۔ اگر قرآن کا آپ پڑھیں گے، سمجھیں گے اور اس پہ عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ ساری خدائی آپ کے پیروں پہ لا کے ڈال دے گا۔